गुनाह को कर्म तक पहुंचा और मेरी महरा कदम तक पहुंचा और तेरे महराज के तू जाने कहां तक पहुंचा। पढ़ सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका حبیب اللہ۔ سہان رات تھی سہان رات تھی اور پر نور زمانہ تھا اصل میں ڈوبا ہوا جذب عاشقانہ تھا اور انہیں تو عرش پہ محبوب کو بلانا تھا نور الہ نور الہ
ले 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 ले